बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सक्सेस विद ज़ैन और मैं मुखातिब हूँ आपसे ज़ैनुल आबिदीन। मैं आज बात करूँगा आज के जो मौजूदा हालात हैं पाकिस्तान के अंदर, स्टडी के हवाले से, जॉब्स के हवाले से। अब होता ये है कि ये सिर्फ किताबी बातें हैं कि हम ये कहते हैं कि हम अपने बच्चों को शऊर के लिए स्कूल भेजते हैं, इनको तालीम जो है वो शऊर हासिल करने के लिए दिलाते हैं। ऐसा कतन नहीं है, बल्कि मेरे समेत हर वालद या वालिदा जो है वो अपने बच्चों को स्कूल इसलिए भेजती है कि इसका आने वाला कल जो है वो माशी लिहाज से बेहतर हो जाए, कल को ये अच्छे रोज़गार पे चला जाए। एक गरीब वालिद भी है ना, वो भी अपना पेट काट के पैसा बचा के अपने बच्चे को तालीम इसलिए दिलाता है कि कल को मेरा बच्चा जो है ये मज़दूर का बच्चा ना रहे, ये गरीब का बच्चा ही ना रहे, कल को इसकी जो ज़िंदगी है, ज़िंदगी के जो माशी हालात हैं वो बेहतर हो जाए। ये एक हकीकत है और हमें इसको तस्लीम करना चाहिए कि हम अपने बच्चों को इसलिए भेजते हैं कि ये कल को इनको जॉब अच्छी मिल जाए, कल को ये किसी अच्छी पोस्ट के ऊपर जाके बैठ जाएं। अगर हम आज मेहनत कर रहे हैं, हम जो है वो मज़दूरी कर रहे हैं, हम जो है कोई छोटी दुकान चला रहे हैं, कोई छोटा कारोबार चला रहे हैं, तो कल को ये हमारे हालात भी बेहतर करे और अपना जो इसका सेटअप हो, अपना जो इसका म्यार ज़िंदगी हो, वो भी हमसे बेहतर हो। इसलिए हम अपने बच्चों को तालीम दिलवाते हैं। लेकिन अब हो क्या गया है जी, पाकिस्तान के अंदर ये हो रहा है कि गुज़िश्ता कई सालों से ये था कि सबसे जो बड़ी खेप तालीम याफ्ता अफराद की जो कि सरफ़ की जाती थी, वो की जाती थी एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंदर। फोर्सेस हैं जिसके अंदर आर्मी है, एयर फोर्स है, नेवी है, पुलिस डिपार्टमेंट है, या फिर उसके बाद जो बड़ा डिपार्टमेंट था वो टीचिंग का डिपार्टमेंट था, जिसके अंदर पढ़े लिखे लोग जो हैं वो आके नौकरियां करते थे, जॉब्स करते थे। अब सूरत हाल ये है कि गवर्नमेंट ने गुज़िश्ता 2-3 सालों से ये शोर डाला हुआ था कि पेंशनों के हवाले से, तनख्वाहों के हवाले से जो है अखराजात मुल्क के ऊपर, ये कह लें कि रियासत के ऊपर बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं, बर्डन बहुत ज़्यादा है। इतना कह लें कि बजट नहीं है, इतना ख़जाने के अंदर रुपया नहीं है, पैसा नहीं है कि तनख्वाहें अदा की जा सकें या पेंशन अदा की जा सके। तो इसका हल ये ढूंढा गया, ज़ाहरी तौर पे यही होना था, जिस तरह से हमारे हमसाया मुल्क के अंदर ये हुआ कि इंडिया के अंदर कि पेंशन जो हैं वो भी किसी और कंपनी के सुपुर्द कर दी गई और तनख्वाहों के हवाले से भी जो प्राइवेटाइजेशन जो है, ये कह लें कि किसी दूसरे प्राइवेट जो अदारे हैं उनके साथ मिल के अदारों को चलाया जाए। इस सेटअप के ऊपर पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने भी काम करना शुरू कर दिया और डेली वेजेस, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस, ये जॉब जो हैं ये क्रिएट की गई। परमानेंट नौकरियों से ये कह लें कि बिल्कुल अब नील है, फोर्सेस के अंदर तो आ रही हैं, लेकिन एजुकेशन डिपार्टमेंट को जो है इससे जो है अलग कर दिया गया। यानी इसके अंदर नई परमानेंट नौकरियां जो हैं वो तकरीबन ख़त्म हो चुकी हैं। अब परमानेंट जॉब्स नहीं आ रही और यही ख्याल है, बल्कि कभी उम्मीद है कि आने वाले दिनों में, आने वाले सालों में भी नौकरियां नहीं आएंगी, बल्कि कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के ऊपर या डेली वेजेस के ऊपर तो काम चलेगा। इसी तरीक़ेकार से हेल्थ डिपार्टमेंट में भी यही है, वहाँ पे भी प्राइवेटाइजेशन हो गई है। इसलिए अब हमने क्या करना है, हमारे वो मिडिल क्लास लोग जिन्होंने अपने बच्चों को इसलिए तालीम दिलवानी है या दिलवा रहे हैं कि ये कल को किसी जो है दरमियाने दर्जे की नौकरी के ऊपर जाके बैठ जाएंगे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला। पहले अगर कोई हमारा बच्चा जो है वो मास्टर क्लास करके निकलता था तो किसी न किसी डिपार्टमेंट में, हेल्थ डिपार्टमेंट में, एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंदर जो है उसको एक रीज़नेबल नौकरी मिल जाती थी। अब ऐसा नहीं होना है। तो अब जो है हमारे लिए लम्हा फ़िक्री है, हमें सोचना है, हमें जो है अपने इस अंदाज़ को, इस तर्ज़ को बदलना है, इस सोच को चेंज करना है कि हमने अपने बच्चों को नौकरी के लिए पढ़ाना है। इसको बदलना होगा। तो इसको हमने कैसे चेंज करना है जी? इसके लिए हमें जो है छोटे छोटे बिज़नेस की तरफ, छोटे छोटे जो कारोबार हैं उनकी तरफ ध्यान देना होगा। हमें जो है अपने बच्चों को ये सोच, ये फ़िक्र देनी होगी, जो कि एक बड़ा स्टेप है और मुश्किल स्टेप है। मुश्किल इसलिए है, मैं हूँ जी, मैं ज़ाती तौर पे गवर्नमेंट सर्वेंट हूँ, मैं नौकरी करता हूँ, तो मेरी जो सोच है वो ये है कि महीने के बाद जो है मुझे इतने पैसे मिल जाने, इसके ऊपर मैंने अपने सेटअप को, अपने अखराजात को मैनेज करना है। अगर मैं कोई स्टेप उठाता हूँ कारोबार की तरफ, तो अगर मैंने 2-4 साल नौकरी कर ली है तो मैं वो स्टेप उठाना मेरे लिए इंतहाई मुश्किल हो जाता है, इसलिए कि मुझे आदत हो गई है कि महीने के बाद 50,000, 60,000, 70,000 या 80,000 जो मेरे पास आना है, मैंने इसमें घर को चलाना है। अगर इसमें से कुछ पैसे सेव करके, बचा के मैंने कारोबार में लगाए, तो मुझे ख़तरा रहता है कि अगर ये मेरा सरमाया डूब गया, मेरा काम ना चला या 6 महीने ना चला, उतने में मैं कैसे गुजारा करूँगा।
اس لیے یہ ایک مائنڈ سیٹ کی گیم ہوتی ہے. جو کہہ لیں کہ ملازمت پیشہ افراد ہوتے ہیں وہ کاروبار کی طرف اسی لیے کم آتے ہیں کہ ان کو رسک لینے سے ڈر لگتا ہے. اور اگر ہم اپنا کمپیریزن کریں باہر کے جو لوگ ہیں ان کے ساتھ، جو ڈفرینٹ کنٹریز ہیں جو کہ ڈیولپ ہو چکے ہیں، ترقی یافتہ ہیں، وہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ ان کے جو بچے ہوتے ہیں دوران تعلیم، یعنی جب وہ تعلیم حاصل کر رہے ہوتے ہیں، وہ بجائے اس کے کہ اپنے والدین سے پیسے لیں، وہ ان کو دے رہے ہوتے ہیں کما کے. کرتے کیا جی، وہ چھوٹے چھوٹے کام کرتے ہیں، چھوٹے چھوٹے بزنس کرتے ہیں، بے شک وہ آن لائن ہو، بے شک وہ فزیکلی ہو. اپنے چھوٹے چھوٹے سیٹ اپ شروع کرتے ہیں. کوئی شام کو کہہ لیں کہ اپنے اسکول، کالج، یونیورسٹی کے بعد جو ہے کوئی چھوٹی ریڈی لگاتا ہے، جو کسی اسٹور کے اوپر کام کرتا ہے. یعنی وہ خود جو ہے اپنے پاؤں کے اوپر کھڑا ہوتے ہیں. جیسے ہم کہتے ہیں کہ ہمارا بچہ پاؤں پہ کھڑا ہو جائے تو پھر ہم اس کو جو ہے اس کی شادی کریں گے یا کوئی اور سیٹ اپ جو ہے بنائیں گے. تو وہ پاؤں پہ کھڑا ایسے نہیں ہوگا، وہ تبھی ہوگا جب ہم اس کو پاؤں پہ کھڑا کرنے کی کوشش کریں گے، کام کروائیں. تو اپنے بچوں کی سوچ کو جو ہے اس طرح کا بنائیں کہ آپ نے کام کرنا ہے، جس طرح کا بھی ہو. کام چھوٹا بڑا نہیں ہوتا. ہر کام، جو بڑی بڑی کمپنیز آج بنی ہوئی ہیں، وہ بھی کسی دن ایک چھوٹے سے کام سے سٹارٹ ہوئی تھی. تو اس لیے یہ سوچ جو ہے اس کو نکال دیں کہ کل کو ہم نے اپنے بچوں کو نوکری کروانی ہے یا نوکری ان کو ملے گی. ایسا سیٹ اپ بنا لیں کہ ان کو نوکری کی طرف دیکھنا ہی نہ پڑے. اور ایسا تبھی ہوگا جب وہ کوئی کام کرنے کے قابل ہوں گے. اب وہ کام فزیکلی بھی ہو سکتے ہیں، کچھ چھوٹے چھوٹے، کوئی چھوٹی سی دکان ہو، کوئی چھوٹا سا فوڈ کا کہہ لیں کہ ان کا سیٹ اپ ہو. فوڈ کے جو سیٹ اپس ہیں، چھوٹی چھوٹی ریڑیاں جو ہیں، دکانیں جو ہیں بڑی اچھی خاصی چلتی ہیں اور چند گھنٹوں کے لیے بھی چل سکتی ہیں. ارلی مارننگ میں ناشتے کا پوائنٹ ہو سکتا ہے، شام میں جو ہے کوئی فوڈ اسٹریٹ کا کام ہو سکتا ہے، فروٹ کا کام ہو سکتا ہے، یا کوئی چھوٹے چھوٹے یہ کہہ لیں کہ ڈیری کے فارم جو ہیں یہ چلائے جا سکتے ہیں. پڑھائی کے ساتھ ساتھ یہ کام ہو سکتے ہیں اور اس کے لیے بہت بڑی انویسٹمنٹ کی بھی ضرورت نہیں ہے. چھوٹی سی انویسٹمنٹ سے سٹارٹ لیں. انشاءاللہ تعالی جو آج آپ کا سٹیپ ہوگا وہ آنے والے دنوں میں بہتر ہوگا. تو طرز زندگی کو بدلیں گے تو پھر ہی ہمارا آنے والا مستقبل جو ہے وہ بہتر ہوگا اور تبدیل ہوگا. اب میں جو ہوں، میں نے آپ سے پہلے بھی بات کی کہ بڑا رسک ہوتا ہے ایک جابین بندے کے لیے. میں نے یہ رسک لیا ہے. میں ذاتی طور کے اوپر جو ہے کہہ لیں کہ ایک جابین ہونے کے ساتھ ساتھ ایک چھوٹا سا سیٹ اپ چلا رہا ہوں، اور چلا بھی گھر کی چھت کے اوپر رہا ہوں. کس طرح کا چلا رہا ہوں جی؟ میں ڈیری کا چلا رہا ہوں. ڈیری میں کیا؟ گوٹ فارمنگ کر رہا ہوں اور چھت کے اوپر کر رہا ہوں. چھت کے اوپر اس کام سے میں جو ہے، ورنہ میری یہ کہہ لیں کہ یہ جو تنخواہ ہے اس کے اوپر میں صرف اپنا گھر چلا سکتا ہوں. اس سے مجھے یہ فائدہ ہو جاتا ہے کہ بے شک قربانی کے اوپر 2 یا 4 جانور بھی سیل آؤٹ ہو جائیں تو ایک ہیلدی جو کہہ لیں کہ سرمایہ میرے پاس آ جاتا ہے. آج کل قربانی کا بکرا جو ہے ایزیلی 70-80 ہزار کا یا لاکھ روپے کا تو سیل آؤٹ ہو جاتا ہے. تو اس طریقہ کار سے اگر چھوٹے چھوٹے کام ہم اپنے بچوں کو سکھا دیں تو پھر جو ہے ان کے لیے تعلیم بھی فائدہ مند ہوگی. ہاں، تعلیم جو ہے دلوائیں ضرور. یہ نہیں ہے کہ آپ ان کو بالکل سائڈ کر دیں. اس کے اوپر میں ایک ویڈیو بناؤں گا کہ کن بچوں کو آپ نے جو ہے اچھی تعلیم اور صرف تعلیم کے اوپر فوکس دلوانا ہے اور کن کو آپ نے کام کی طرف لے کے جانا ہے. تھوڑی بہت ہر کسی کو جو ہے سینس ہونی چاہیے. خاص طور پہ یہ موبائل تو اب ہر بندے کے پاس ہے. اس سے کمانا سیکھیں. آپ کوئی بھی کام فزیکلی بھی کر رہے ہیں تو اس کو اپنے موبائل کے ساتھ اٹیچ کر کے آپ ارن کر سکتے ہیں اور اپنی کمائی کو بڑھا سکتے ہیں. اس کے ڈفرینٹ ویز ہیں. یہ کہہ لیں کہ چھوٹی چھوٹی ویڈیوز جو ہیں ٹک ٹاک کے اوپر، فیس بک کے اوپر یا یوٹیوب کے اوپر جو ہم لگاتے ہیں، ان سے ہم جو ہے اپنے کاروبار کی تشہیر کر سکتے ہیں، اس کو بڑھا سکتے ہیں، اپنی کمائی کو، اپنے روزگار کو جو ہے انکریز کر سکتے ہیں. تو اس طرح جو ہے کوئی فزیکل کام کریں، اس کو ساتھ جو ہے یہ آن لائن اٹیچ کر کے اس کو جو ہے رن کریں. انشاءاللہ تعالی یہی کام، چھوٹے کام جو ہیں کل کو بڑے ہو جائیں گے اور ہمارا جو ہے یہ سہارا بنے.